अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? अल्लाह से उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं बाजार से ताज़ा कटवाई हुई कच्ची केरियां लेकर आई। जैसे ही घर पहुंची अम्मी जान ने केरियां देखी तो उनके चेहरे पर एक खूबसूरत सी मुस्कुराहट आ गई। वो फौरन समझ गई कि आज घर में आम के चार की तैयारी होने वाली है। मैंने केरियां इनके सामने रख दी। फिर शुरू हुआ वो काम जिसमें बरसों का तजर्बा मोहब्बत शामिल थी। अम्मी जी ने एक एक मसाला बड़ी एहतियात से निकाला। नमक, मिर्च, हल्दी, राई दाना, साबुत धनिया, कलवंजी, मेथरे और बहुत से दूसरे खुशबूदार मसाले, सब कुछ इनके अंदाज के मुताबिक तैयार किए गए। फिर उन्होंने केरियों को धोया, खुश्क किया। फिर उन्होंने केरियों में मसाले शामिल करना शुरू किए। इनके हाथों की महारत देखकर ऐसा लगता था जैसे वो कोई खास नुस्खा तैयार कर रही है। हर मसाला अपने सही तनासब में शामिल किया गया ताकि अचार का जायका बिल्कुल वैसा ही हो जैसा हमेशा हमारे घर में पसंद किया जाता है। मैं इनके साथ बैठी नहीं काम करते हुए देख रही थी, सोच रही थी कि ये सिर्फ अचार नहीं बल्कि एक ऐसी रवायत तजर्बा है और यही तजर्बा हर बार अचार को एक मुनफरिद जायका देता है। जब तमाम मसाले अच्छी तरह मिक्स हो गए, केरियों में मिक्स हो गए, फिर इसमें सरसों का तेल डाल दिया। फिर चार की खुशबू पूरे घर में फैल गई। घर के सब अफराद बार बार आकर देख रहे थे कि तैयारी कहाँ तक पहुंची। सबको मालूम था कि अम्मी जी के हाथ का नया हुआ बना हुआ अचार खाने का मजा ही बदल देता है। ऐसे लम्हा सिर्फ एक रेसिपी की तैयारी नहीं होते बल्कि खानदान को जोड़ने वाली खूबसूरत यादें बन जाती हैं। अम्मी जी के साथ बैठकर ये काम करना, इनकी बातें सुनना, इनके तजर्बे से सीखना मेरे लिए बहुत खास है। आहार में चार तैयार हो गया। इसे देखकर दिल खुश हो गया क्योंकि इसमें सिर्फ केरियां और चार शामिल नहीं थे बल्कि अम्मी जान की मोहब्बत, मेहनत और बरसों का तजर्बा भी शामिल था। शायद यही चीज़ घर के बने हुए चार को इतना खास बनाती है। अम्मी जी के हाथ का बना हुआ चार सिर्फ जायका नहीं बल्कि मोहब्बत, रवायत और खूबसूरत। उस साथ में अम्मी जान बातें भी हमें बताई जा रही कि जब हम जवान थे हमारी अम्मी ये चार डाला करती थी। हम सब बहन भाई के पास साइडों में बैठ जाया करते थे। तो ये साल मेरी अम्मी के यानी कि ये तजर्बा मैंने अपनी अम्मी से सीखा है कि ये साल हम एक दफ़ा साल में डालते हैं, पूरा साल इसको खाते हैं। गाँव में इसको कोई सालन वगैरह की इतनी होती नहीं है। हम सुबह रोटी जब सुबह नाश्ता बनता है तो एक वो मक्खन होता है, लस्सी जो बनाते हैं, मक्खन से हम रोटियाँ को चौपड़ लेते हैं, चौपड़ ही कहते हैं, रोटियां को चौपड़ लेते हैं और बाद में ये चार की अम्बी यानी कि सिकड़ी इसको बोलते हैं, उसको ऊपर रख के तो ये हमारा नाश्ता होता था। हमारी सेहत भी आजकल के लोगों के ज़्यादा फ्रूट वगैरह खाने वालों से बेहतर होती थी। ये इतना हाजमेदार होता था कि हमें पता भी नहीं चलता था, हम 2-3 रोटियां खा जाते थे। एक साथ में लस्सी भी होती थी, वो भी यानी कि एक नाश्ते का अपना ही मज़ा होता था। तो आप क्या जाने कि पहले ज़माने में हमारी अम्मियाँ कैसे ये चार क्यों बनाती थी हमारी सुबह को नाश्ते के लिए। वो जब भैंसें हमारे अपने घर की होती थी उनका दूध करना, फिर हमने वो लस्सियाँ बनानी, वो मक्खन निकालने, फिर उसके साथ रोटियाँ चौपड़नी, फिर ये चार के साथ खानी। वो खेतों में भी यही रोटियाँ चौपड़ के लेके जाना, साथ में चार रख लेना और दही होना, तो वो लस्सी साथ में लाजमी होती थी। यानी ये चार जो है ना ये हमारी ज़िंदगी का एक शुरू से, अम्मी बता रही है कि शुरू से ये जब से हम पैदा हुए ये चार हम देख रहे हैं कि इतना ज़बरदस्त। हमारी अम्मी के हाथ का चार तो वैसे ही बड़े ज़बरदस्त था। तो हमने भी क्या किया, हमने भी अपनी अम्मी के हाथ का चार देखा, सीखा और समझा। हाँ, जब ये चार डालते हम पास बैठ जाते हैं ना तो फिर बातें वो हमें हम अपनी पिछली बातें सुनाती है। चार जैसे वो उन्होंने चार यानी कि कैसे चार शुरू किया था, हमें शुरू से अपनी बातें सुनाना शुरू करते हैं। यानी कि बहाने से अपनी अम्मी अब्बू को, अपने बहन भाइयों की अच्छा लगता है ये सब बातें करना, यानी कि उनको भी अच्छा लगता है। वो अपनी बातें, अपने दिल की बातें शेयर कर लेती हैं और सब इकट्ठे बैठ के बातें सुन एंजॉय भी करते हैं। ये चार क्या है, एक एंजॉयपन होता है जब वो ये देखे हमारी अम्मी ऐसे बातें, यानी कि इतनी ज़बरदस्त ये बातें कर रही थी कि जब हमारी सुबह की रोटी के नाश्ते की हमें लड़ाई भी हो जाती थी। वो कहता पहले मैंने खानी है, पहले मैंने खानी है, पहले मेरी रोटी मेरी है। इसी से हमारी ना आपस में बहन भाइयों की लड़ाई भी होती थी। तो वो पहले वो होती थी एक लो सी होती थी, उस पर रोटियाँ उसके अंदर बनाते थे। वो जो घास वगैरह होती थी लकड़ियाँ उसके अंदर डाल के, तो बड़ा सा तवा होता था। ये बता रही है अम्मी बता रही है, तो मैं उसकी यानी कि वो तशरीह कर रही है। बड़ा सा तवा होता था, उसके ऊपर बड़ी बड़ी सी रोटियां हम डाल लेते थे।
تو وہ جس نے بھی ایک روٹی کھانی تھی نا یہ 4 کے ساتھ وہ 2 لازمی کھا لیتا تھا. ہاں ساتھ میں جو امی ابو کے اپنی جو یعنی کہ آپ دیکھیں کہ یہ ہماری امی بوڑھی ہو گئی ہے اب بھی ہمارے ساتھ بیٹھ کے اپنی امی ابو کی باتیں کر رہی ہے. اچھا لگ رہا ہے. وہ بھی اپنی یعنی کہ ایک دل کی باتیں کر رہی ہے. اپنی امی ابو کو یاد کرنا بڑھاپے تک ذرا بھی تکلیف ہو تو ہم کہتے ہیں ہائے امی. یعنی کہ ماں چیز ہی ایسی ہے تو ماں کو تو یاد کرتے ہیں. باقی اگر یہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں. ہاں میری امی جی کی باتیں کو زیادہ انجوائے کریں. یعنی وہ خود تو سنا نہیں رہی, یعنی کہ اس کو ذرا آسا تھی اس کی تشریح میں کر رہی. یعنی کہ وہ اپنے بہن بھائیوں کی باتیں بس اپنی امی ابو کی باتیں کر رہی ہے. چار کی تعریفیں کر رہی ہے کہ یہ اتنا اچھا چار ہے, خوشبو ایسے ہوتی ہے, ایسے ہم کھاتے ہیں, یہ کرتے ہیں, وہ کرتے ہیں, یہ باتیں سنا رہی ہے. باقی میری امی کی باتیں اگر اچھی لگے تو میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا اور میرے امی کی ہاتھ کا چار کو بھی ایک کمنٹ بتانا کہ میری امی کے ہاتھ کا چار کیسے ہے, اور ٹرائی بھی لازمی کریں. میری امی کو فالو کریں. ہاں جی یہ دیکھو میری امی اپنے اپنی امی کی باتیں بتا رہی ہیں آپ کو. یہ دیکھیں آپ کو نظر ہاتھ سے وہ بس یہ دیکھیں ہمارا اب چار بن گیا ہے اور امی بھی ساتھ ساتھ اپنی باتیں کر رہی ہیں. بالکل وہ تیل ڈال کے سارے مسالے ڈال کے اچھی طرح سارے مسالے ڈالے ہیں. یہ ہمارا 5 کلو چار ہے, اس میں سارے مسالے تقریباً جتنے مسالے ہوتے ہیں خوشبو والے سارے اس میں ڈال کے امی نے کچھ کو تھوڑا سا دادر سا کر لیا, کچھ ثابت رکھے ہیں. ہاں جی کالی مرچیں اس کو دادر نہیں کیا, اس کو ثابت رکھا. اب کیا جو مسالے ہیں اس کو ہم نے موٹے موٹے کوٹ لیے تھا, وہ سارے ڈال دیے. تیل ہم نے ڈالا تو وہ بھی ایک رات کے بعد جب آپ یہ چار رکھیں گے, ایک رات کے بعد صبح اٹھ کے دیکھیں گے تو چار تیل سے بھرا ہوگا. یعنی کہ جب ڈالیں گے تو یہ اتنا نہیں لگے گا, تو جب صبح اٹھیں گے نا یہ تیل کچھ اپنا بھی پانی چھوڑے گا, آم وغیرہ مسالے بھی چھوڑے گی, نہیں یہ بھر جائے گا. جو بھی آپ نے بالٹی رکھی ہے تیل یہ مسالہ اس میں چار سارا اس میں ڈبو ہو جائے گا. ہاں جی تو امی کہہ رہی ہے کہ میرے لیے دعا کرے کہ اللہ مجھے تندرستی زندگی دے, میں چلتی پھر جتنی میری زندگی ہے میں چلتی پھرتی رہوں اور آپ کو چار بنا کے دیتی رہوں. اب کیا کرتے ہیں چار کو اچھی طرح یہ دیکھیں مکس. امی سے زیادہ ہاتھوں میں اتنی طاقت نہیں, ویسے مکس تو کر رہی ہے. پھر میں نے چمچوں سے لیا, خود میں اپنے ہاتھوں سے اس کو اچھی طرح مکس کیا. تو ہاں جی تو یہ دیکھیں میرا چار مکس ہو کے تیل بھی اس میں ڈال دیا, تیل سے یہ بھرا ہوا ہے. جیسے بھی چار ہماری امی نے ہمیں بنا کے دے دیا. امی کی یادیں ہیں, جب بھی ہم چار کھائیں گے امی کو یاد کرتے ہی رہتے ہیں. اب کرتے ہیں لیتے ہیں, یا یہ کڑھائی میں تو نہیں نہ رکھنا, اب اسی کو نا بالٹی میں ڈال دیتے ہیں. یہ بالٹی اتنی چار ہے کہ بالٹی نے بھر جانا ہے. اور بھی اگر کچھ ڈالنا اور نیمبو وغیرہ جو بھی ہے وہ بعد میں ڈالیں گے. آج تو ہم نے صرف اس میں کیریاں ہی کچی ڈال لی ہیں. تو وہ یہ دیکھیں ماشاءاللہ چار ہمارا یہ کٹھی پکڑ کے میں نے اس میں ڈال دیا بالٹی میں, اور چمچ کے ساتھ سارے برتن کو اچھی طرح صاف کرنا ہے. یعنی کہ جو بھی مسالے ہیں اس کے کڑھائی کے ساتھ سے سارے اس میں بالٹی میں آ جائیں. ہاں جی تو اب دیکھے گا میرے چار کو, اگر اچھا لگا تو مجھے کمنٹ میں لازمی بتائیں. باقی کھائیں پیئیں منہ جڑائیں, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. دوبارہ پھر ملوں گی کسی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.